बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 जून बरोज़ बुध हम बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 जून बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे 2 अहम केसेस के हवाले से। आज सूबाई वज़रा पेश हुए हाई कोर्ट में और फिर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जो उनकी क्लास लगाई है, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। वहीं पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच का इंतहाई शानदार फैसला सामने आया, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे जो वज़ीर आला हैं सुहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा के, उनकी जानिब से जो गुफ्तगू की गई है, उनका ये कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को इमरान खान का साथ देने की सज़ा दी जा रही है। वज़ीर आला ने कहा कि वफाक हमारे 4758 अरब रुपए का मकरूज़ है और हमारे साथ सुतेली माँ जैसा सलूक कर रहा है। गिलगित में हमारे साथ नारवा सलूक हो रहा है, अवाम वोट देकर इसका बदला लें। बदकिस्मती ये है कि एक जो बैरिस्टर गौहर अली ख़ान, जो आज तक किसी इलेक्शन कैंपेन पे नहीं गए, उनको वहाँ पे भिजवाया गया है निज़ाम की जानिब से, ताकि उसको जो है वो इलेक्शन गिलगित बल्तिस्तान का, वहाँ पर जितने भी क्राउड को इकट्ठा करने वाले हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, उनको नहीं जाने दिया जा रहा। सिर्फ बैरिस्टर गौहर अली ख़ान को NOC जारी की और उसको चाहिए था कि वो PTI के लिए NOC लेते, अपने लिए ना लेते, और वो वहाँ जाके एक तो वो लेजिटिमाइज़ कर रहे हैं उस पूरे का पूरा जो इलेक्शन है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कैंपेन भी नहीं हो रही। तो ये एक बड़ी बदकिस्मती है। वज़ीर आला ने कहा कि गिलगित में हमारे साथ नारवा सलूक हो रहा है, अवाम वोट देकर उसका बदला लें। उन्होंने पेशावर की अजमत रफ्ता की बहाली के मनसूबे के तहत रिंग रोड कबूतर चौक पर अंडरपास की तामीर के मनसूबे का संग बुनियाद की तकरीब से खिताब में कहा, वज़ीर आला ने कहा कि माजी में वफाकी हुकूमत की गलत पॉलिसियों के नतीजे में मुल्क को दहशतगर्दी की जंग में धकेला गया, जिसका सबसे ज़्यादा बोझ खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने बर्दाश्त किया। सूबे के अवाम ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 80,000 जानों की कुर्बानी दी, जबकि आज एक बार फिर बाज़ गलत पॉलिसियों की वजह से कबायली इलाकों के अवाम मुश्किलात और बेयकीनी का सामना कर रहे हैं। उन्होंने वफाकी हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के साथ सुतेली माँ जैसा सलूक किया जा रहा है और सूबे को उसका जायज़ हक नहीं दिया जा रहा। उन्होंने कहा कि ज़म अजला का इंतज़ामी इंतज़ाम तो कर दिया गया, मगर माली इंतज़ाम ताहाल मुकम्मल ना हो सका। NFC में ज़म अजला का हिस्सा दीगर सूबों में तकसीम किया जा रहा है, जबकि मुख्तलिफ मद्दात में वफाक खैबर पख्तूनख्वा का 4758 अरब रुपए का मकरूज़ है। सुहेल आफरीदी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम सिर्फ ऑपरेशन को और गोला बारूद के लिए हैं, या उन्हें भी मुल्क के दीगर हिस्सों की तरह तरक्की और खुशहाली देनी है। वज़ीर आला ने कहा कि अवाम को इमरान खान के साथ खड़े होने की सज़ा दी जा रही है, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को, जबकि PTI की क़यादत और कारकुनान गुज़श्ता 4 साल से सियासी इंतकाम और फिस्तायत का सामना कर रहे हैं। PTI के 7,000 से ज़ायद कारकुनान अब भी मुख्तलिफ मुकदमात में अदालतों के चक्कर काट रहे हैं। तमाम तर मुश्किलात और सियासी दबाव के बावजूद हम खड़े हैं और अपना फ़र्ज़ अदा करेंगे। गिलगित के हवाले से उन्होंने कहा कि गिलगित के हालिया सियासी हालात का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि वहाँ के अवाम हक़ और सच का साथ देंगे और जमहूरी अक़दार के मुताबिक अपना फ़ैसला सुनाएंगे। वज़ीर आला ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने इमरान खान को मैंडेट दिया और मौजूदा सूबाई हुकूमत भी इसी अवामी एतमाद की बुनियाद पर कायम है। हम हर सूरत जो है वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाएंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के साथ जो ज़्यादतियाँ की जा रही हैं, ये कौम वोट की ताकत से उसका बदला लेगी। ये वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की जानिब से गुफ्तगू की गई। आज एक बड़ा अच्छा मनसूबा है रिंग रोड पेशावर में, जिसका इफ्तिताह किया गया। अब हम आ जाते हैं जिसको मैंने कहा शानदार से भी शानदार फ़ैसला है, वो है नूर मुकद्दम कत्ल केस। नूर मुकद्दम एक लड़की को कत्ल किया गया था और वो CCTV फुटेज मंजर आम पर आई थी, जिसमें वो भागने की कोशिश करती है और उसके बावजूद उसको वापस ले जाता है और उसको फिर उसके आज़ा काट के बहुत जुल्म करता है, बहुत ज़्यादती करता है। तो वो जो दरिंदा है वो अमरीकी नेशनल भी है, तो अमरीकी हुकाम बार बार अडियाला जेल के चक्कर भी लगाते हैं। अब उसमें उसकी अपील तक खारिज हो गई थी। फिर पहले सलमान सफदर साहब वकील थे, फिर ख्वाजा हारिस साहब को वकील किया। ख्वाजा हारिस साहब ने एक तरफ रिव्यू फ़ाइल किया, नज़रसानी फ़ाइल की, और दूसरी तरफ उसने एक दरख्वास्त दायर की कि मेडिकल बनाया जाए, चूँकि वो जहनी मरीज़ है और वो जब ये सारा वकूआ कर रहा था वो जहनी मरीज़ था और उसने ऐसे काटा जैसे बकरा समझ के काटा जाता है। चूँकि वो जहनी मरीज़ था, कोई भी आम नॉर्मल आदमी इतना ऐसा जुल्म नहीं करता। ये ख्वाजा हारिस साहब के दलाइल थे। साथ सदर पाकिस्तान को भी उन्होंने दरख्वास्त दी हुई है माफ़ी की। सुप्रीम कोर्ट में नूर मुकद्दम कत्ल केस की समाअत हुई। 3 रुकनी बेंच ने आज फैसला सुनाया और तवील दलाइल के बाद, घंटों दलाइल के बाद मुतफ़िका तौर पर 3 रुकनी बेंच ने रिव्यू पिटीशन को खारिज किया। जस्टिस सलाहुद्दीन थे, हाशिम काकड़, जस्टिस सलाहुद्दीन और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम।
وہاں پر جو ان کی جانب سے دلائل دیے گئے وہ یہ تھے، ہمارے جو خواجہ حارث صاحب ہیں ان کی جانب سے جو دلائل دیے گئے، انہوں نے کہا جی کہ جو مقتولہ کا ٹیسٹ تو کرایا گیا لیکن مجرم کا نشے کی جانچ کا ٹیسٹ نہیں ہوا۔ سوال یہ ہے کہ استغاثہ نے مجرم کے نشے کا ٹیسٹ کیوں نہیں کروایا؟ استغاثہ نے دباؤ میں آ کر میرے موکل کا ٹیسٹ نہیں کروایا۔ خواجہ حارث کا کہنا تھا سوشل میڈیا پر چل رہا تھا مجرم کو نشے کا عادی ثابت کر کے بچایا جائے گا۔ معذرت کے ساتھ جج صاحب نے بھی میڈیا کا پریشر لیا۔ عدالت نے کہا عدالتیں فیصلہ اخباری رپورٹنگ یا سوشل میڈیا کے دباؤ میں آ کر نہیں کرتی۔ جج صاحب نے، بینچ نے کہا عدالتیں فیصلہ اخباری رپورٹنگ یا سوشل میڈیا کے دباؤ میں آ کر نہیں کرتی۔ جسٹس صلاح الدین نے کہا کہ خواجہ حارث صاحب آپ کے دلائل میں تضاد ہے۔ عدالت نے کہا آپ کہہ رہے ہیں کہ وقوع کے وقت مجرم کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں تھی، مطلب یہ ہوا آپ سوشل میڈیا کے تبصروں کو درست قرار دے رہے ہیں۔ جسٹس صلاح الدین نے کہا کہ فرض کریں ہم مان لیتے ہیں مجرم کی ذہنی حالت درست نہیں تھی۔ جسٹس ہاشم کاکڑ نے کہا کہ اس صورتحال میں نظر ثانی میں کیا ریلیف چاہتے ہیں؟ اگر ڈرگ ٹیسٹ بھی ہو جاتا تو آپ کو اس کا کیا فائدہ ہوتا؟ خواجہ حارث نے کہا کہ ہم نے میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کی استدعا کی جو مسترد ہوئی۔ سپریم کورٹ میں بھی میڈیکل بورڈ کے لیے متفرق درخواست دائر کی۔ دوبارہ ٹرائل نہیں بلکہ سزا میں رعایت کی استدعا کرتا ہوں۔ سزائے موت سناتے وقت عدالت کو حقائق سامنے رکھنے چاہیے تھے۔ ہاشم کاکڑ نے کہا کہ ہم کب سے آپ کو سن رہے ہیں، کچھ تو گریس کا مظاہرہ کریں، آپ نے ہمیں 3 گھنٹے سے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے۔ جسٹس اشتیاق ابراہیم نے کہا کہ ٹرائل کورٹ نے میڈیکل بورڈ کی درخواست مسترد کی۔ عدالت نے کہا کہ ہائی کورٹ میں میڈیکل بورڈ تشکیل نہ دینے کو چیلنج نہیں کیا گیا۔ جب آپ نے وہ فیصلہ نہیں چیلنج کیا، اب آپ ڈائریکٹ یہاں پر کیسے؟ اب ان کی جانب سے جو موقف لیا گیا، ایک تو جو ہے وہ ظاہر جعفر، وہ شیزوفرینیا نامی نفسیاتی بیماری کا مریض ہے، اس کو ذہنی پورا ٹل لگا دیا خواجہ حارث نے اس کو ذہنی مریض ثابت کرنے میں تاکہ اس کو کوئی رعایت مل جائے۔ ایک تو اس کو نفسیاتی بیماری ہے، بائی پولر ڈس آرڈر کا بھی شکار ہے، قتل کے وقت اس کی ذہنی حالت درست نہیں تھی۔ سپریم کورٹ کو سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کرنے کی استدعا کی۔ وکیل نے 2015 میں ایک ڈاکٹر کی جانب سے جاری کیا گیا خط بھی پیش کیا جس کے مطابق ظاہر جعفر منشیات کے استعمال کا عادی تھا اور ذہنی بیماری میں مبتلا تھا۔ میڈیکل ریکارڈ 2015 کا ہے، ڈاکٹر کا خط 2022 کا ہے، جبکہ یہ دستاویزات اب عدالت میں پیش کی گئی ہیں جس کی وجہ سے پھر عدالت نے ان دستاویزات کو کوئی اہمیت بھی نہ دی، لیکن خواجہ حارث نے اپنی طرف سے پورا زور لگایا، مسترد کر دی۔ نور مقدم جو بالآخر عدالت سے جیت گئی، جو مجرم ظاہر جعفر ہے وہ اب پھانسی اس کا انتظار کر رہی ہے۔ آج جب میں نے آپ سے کہا حکومتی وزراء کی کلاس لگائی ہے، تو یہ حکومتی وزراء کون سے ہو سکتے ہیں؟ خیبر پختونخوا کے ہو سکتے ہیں، باقی حالات تو آپ سب کے سامنے ہیں۔ اب نام ای سی ایل میں شامل کیے ہوئے ہیں وزیر قانون کا، وزیر جو ہیں مینا آفریدی صوبائی وزیر ہیں، ان کا نام ای سی ایل میں ہے، اس کے علاوہ مشیر داخلہ کا نام ای سی ایل میں ہے، تو یہ پورا ایک نظام ہے۔ انہوں نے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کی عدالت میں بیسیکلی پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ای سی ایل سے نام نکلوانے کی، تو پھر چیف جسٹس صاحب نے اپنے پاس وہ کیسز کو لگایا، پھر اس کے اوپر سماعت کی اور پھر عدالت نے ٹھیک ٹھاک کلاس لگائی۔ چیف جسٹس ایس ایم عتیق شاہ نے خیبر پختونخوا کے صوبائی وزراء سے استفسار کیا کہ صوبے میں 12 سال سے آپ کی حکومت ہے، آپ نے لوگوں نے کیا کیا؟ 12 ایسے افراد کے نام بتائیں جنہیں آپ نے برطرف کیا۔ اگر حکومتیں کسی کو برطرف کرتی ہیں تو یہی عدالتیں ان کو بحال کرتی ہیں نا۔ پشاور ہائی کورٹ میں صوبائی وزیر مینا خان آفریدی کا نام ای سی ایل میں شامل کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ وزیر قانون آفتاب عالم، صوبائی وزیر مینا خان آفریدی، مشیر داخلہ اور دیگر حکام عدالت میں پیش ہوئے۔ چیف جسٹس نے کہا جنوبی اضلاع کے لوگ بے امنی کی آگ میں جل رہے ہیں، 6 ماہ گزرنے کے باوجود آپ لوگوں نے کرمنل جسٹس سسٹم سے متعلق عدالتی فیصلے پر عمل نہیں کیا۔ آپ لوگوں کو ایک ہی دن میں ہم نے 246 کیسز میں ضمانتیں دیں۔ وہ وقت چلا گیا، اب تو پنجاب کا کوئی بندہ ضمانت لینے جاتا ہے تو اب نہیں ملتی۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا ایک ججمنٹ آئی تھی کہ جی اب آپ اپنی ہائی کورٹ سے ضمانت لیا کریں۔ وہ تو جنہوں نے 246 وہ تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے اس وقت غیبی مدد تھی۔ اس وقت کی پشاور ہائی کورٹ جب جسٹس ابراہیم چیف جسٹس تھے، پھر اس کے بعد جسٹس اشتیاق ابراہیم رہے جو اب سپریم کورٹ کے جج ہیں، تو اس کے بعد تو پھر 26ویں ترمیم آئی اور جو نیچے سے جو سینئر بنا کے چیف جسٹس بنایا گیا اور وہ ساری چیزیں۔ کہتے ہیں یاد کریں ہم نے آپ کو 246 کیسز میں ضمانتیں دی تھیں۔ علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ تھے، وہ آئے عدالتی وقت ختم ہو رہا تھا پھر بھی ہم نے انہیں ضمانت دی۔ سہیل آفریدی سے حلف نہیں لیا جا رہا تھا، وہ بھی ہمارے پاس آئے اور ہم نے ہی انہیں ریلیف دیا۔ یہ عدالت فرما رہی ہے، عدالت فرما رہی ہے کہ 12 سال سے آپ نے اگر 12 بندے بھی برطرف کر دیتے سسٹم ٹھیک ہو سکتا تھا۔ ہم نے تو آپ کے ساتھ بہت اچھا کیا، آپ کو ایک دن میں 246 کیسز میں ضمانتیں دیں۔ گنڈا پور آیا عدالتی وقت کے بعد ہم نے ان کو ضمانت دی۔ سہیل آفریدی کا حلف نہیں اٹھایا جا رہا تھا، ہم نے ریلیف دیا۔
चीफ जस्टिस ने कहा अगर आपकी हुकूमत को 12 साल हो गए हैं, 12 ऐसे अफराद का नाम बताएं जिसको आपने बरतरफ किया हो। आपका एक एक प्रोसिक्यूटर 12-12 साल से एक ही ज़िला में तैनात है। मैंने अदालतों में सूबे भर में तबादले किए, अगर आप हमें सपोर्ट नहीं कर सकते तो कम अज़ कम हमारे रास्ते में रुकावट न डालें। वज़ीर कानून आफ्ताब आलम ने कहा कि हम लार्जर बेंच के अहकामात पर अमल दरामद कर रहे हैं। खैर अदालत ने समाअत मुलतवी कर दी और साथ अदालत ने उनको सही खरी सुनाई कि भाई आपने 12 साल में क्या किया, हमने आपके साथ ये किया और आपने बदले में आप हमारी हेल्प नहीं कर सकते तो रुकावटें भी खड़ी ना करें, हमें इंसाफ देने दें। ये चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से रिमार्क्स दिए गए। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।